अस्सलाम वालेकुम। सन 2012 में मैं बिल्कुल एक आम सा एक एक्सपोर्टर था। बिल्कुल छोटे लेवल के ऊपर मैंने काम शुरू किया, बिज़नेस किया। और इसके बाद मुझे कुछ मौका मिला कि मैं नीदरलैंड जा सकूं मैं, और वहाँ से जो ना कुछ बिज़नेस स्टडी कर सकूं। और इसके साथ यूनाइटेड स्टेट्स, और वहाँ से मैंने कुछ बिज़नेस जो ना एजुकेशन ली। इसके बाद जब मैं पाकिस्तान आया, और पाकिस्तान में यहाँ पर जो मैंने अपना एक्सपोर्ट का बिज़नेस शुरू किया, तो अ, मेरे पास इतने ज़राए नहीं थे कि मैं इंडस्ट्री के सामने जाऊँ मैं, और जो हमारे एसएमईज़ हैं, छोटे सनतकार हैं, उनको वो चीज़ें मैं सिखाऊं जो मैं वहाँ से यूरोप से मैंने सीख के आया था, या अमेरिका से मैंने वो चीज़ें सीखी थी। तो इसके लिए मुझे कोई प्लेटफॉर्म नज़र नहीं था आ रहा। और सच जाने तो सही, अगर आपको बात बताऊं, तो मैं तो दो लोगों के सामने खड़ा होकर बात भी नहीं था कर सकता। जब बात करता था तो जिस्म जो है ना वो हिलना शुरू हो जाता था, टांगे जो है ना वो ऐसे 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 होना शुरू हो जाती थी। लेकिन मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ अपने इत्तेहाद फाउंडर ग्रुप्स का, शेख रियाजुद्दीन साहब का, कि जिन्होंने सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मुझे एक चांस दिया। और ये वाला चांस जो है ना, अब रफ्ता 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 आज जो ना 2024 आ गया। तो इस चांस में मैंने ये चांस लिया कि मैं जो आने वाले जो एक्सपोर्टर्स हैं उनकी कैसे रहनुमाई कर सकता हूँ। मैंने उनको जो ना लीड्स हासिल करना सिखाई, मैंने उनको कॉरस्पॉन्डिंग सिखाई, मैंने उनको जो ना एक्सपोर्ट बिज़नेस सिखाया, मैंने उनको जो इंटरनेशनल ट्रेड फेयर्स हैं वहाँ पर जो जाना है, वहाँ पर शिरकत करनी है, वहाँ पर एक्सिबिट करना है, वहाँ पर जो विज़िट करना है इसके मतलब बताया। वीज़ाज़ के लिए मैंने लोगों को बताया, और मैंने लोगों को टेक्निक्स दी कि आपने किस तरह से जो ना कस्टमर को जो ना ग्रैब करना है, कस्टमर को कैसे आपने जो ना वो चीज़ दिखानी है जो आपके पास मौजूद है, और उसमें आपने चीज़ों को की वैल्यू कैसे ऐड करनी है, और किस तरह से आपने कस्टमर के माइंड में अपना बिज़नेस जो है ना वो लेके आना है, ताकि वो आपकी प्रोडक्ट जो है ना वो दूसरों से ज़्यादा प्रेफर कर सके। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, मैं शायद अकेला होता तो मैं कभी नहीं था कर सकता। सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने मुझे मौका दिया, और 2012 में मैं पहली दफ़ा जो है ना मैंने इलेक्शन में हिस्सा लिया। इलेक्शन में हिस्सा क्या लेना था, मेरा तो ये इलेक्शन ही नहीं था ये वाला। लोग तो जानते थे शेख रियाजुद्दीन साहब को और इत्तेहाद फाउंडर ग्रुप्स को। तो इत्तेहाद फाउंडर ग्रुप और शेख रियाजुद्दीन साहब के नाम से जो ना मुझे वोट मिले, और फिर मैं जो ना एग्जेक्टिव बॉडी मेंबर जो ना मैं चुना गया। मुझे चैम्बर में कोई नहीं था जानता मैं, और ना ही मुझे सियालकोट में कोई अपने मोहल्ले में कोई इतना जानता था। तो मुझे वोट कहाँ से मिलने थे? ये तो सारे के सारे वोट जो हैं ये ग्रुप के वोट्स थे। ये बोले ये शेख रियाजुद्दीन साहब के वोट थे जो मेरी झोली में आ गए सारे। तो पहली दफ़ा मैंने एग्जेक्टिव बॉडी का मेंबर 2012 में जो ना इलेक्शन लड़ा और बना मैं। और इसके बाद फिर दोबारा से मुझे एक चांस मिला, मुझे मेरे ग्रुप ने चांस दिया, और उन्होंने समझा कि शायद मैं अच्छा डिलीवर कर सकता हूँ, तो उन्होंने दोबारा से मुझे चांस दिया, और मुझे दोबारा से जो ना एग्जेक्टिव बॉडी का मेंबर बनाया। इसके साथ मुझे एक और शेख साहब ने शफकत फरमाई, और मुझे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्रेन्योर्स कमेटी जो कि रहनुमाई करती है और ट्रेनिंग देती है, उसका मुझे चेयरमैन बना दिया। तो मैं 2012 से अब तक जो ना इस कमेटी का मैं चेयरमैन हूँ। ये सारे का सारा जो सेरा जाता है ये मेरे ग्रुप को जाता है, सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स को जाता है, शेख रियाज साहब को जाता है, कि जिन्होंने मुझे एक चांस दिया। मैंने अपने इसी पूरे जो मेरा एक वक्त था ये वाला सारा 2012 से अब तक का, मैंने नए जो एक्सपोर्टर्स हैं, वुमन एंटरप्रेन्योर्स हैं, चाहे उसमें डिसेबल लोग हैं उनको भी, ब्लाइंड लोग हैं उनको भी, मैंने यूनिवर्सिटीज़ में जाके लेक्चर्स दिए, मैंने एसोसिएशंस में जाके लेक्चर्स दिए, ट्रेनिंग्स दी। और मैंने आज दिन तक 1057 सेमिनार्स, लेक्चर्स और बिज़नेस एक्सपोर्ट बिज़नेस ट्रेनिंग्स की हैं। और
اب تک جو نا میرے ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹ ہیں، اور بہت زیادہ تعداد جو نا ان لوگوں کی ہے جنہوں نے بالکل ایک اسکریچ سے کام شروع کیا، زیرو سے کام سٹارٹ کیا، اور آج وہ ماشاءاللہ پوری دنیا میں ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ میں آج بھی اس خاتون کو نہیں بولا کہ جنہوں نے اسکریچ سے بزنس سٹارٹ کیا تھا اور ان کی لاکھوں ڈالر تک کی ایکسپورٹ گئی۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں، اگر مجھے میرا گروپ نہ چانس دیتا تو میں شاید یہ چیزیں نہ کر پاتا۔ میرے جو ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی سی کمپنیز بنائی، فیکٹریز بنائیں، اور اپنے ساتھ کچھ لوگوں کو جوڑا، ان کو روزگار مہیا کیا، اور اس طرح سے ان کے ارد گرد ایک معیشت کا ایک چھوٹا سا ایک پہیہ جو ہے نا وہ چلنا شروع ہو گیا، اور اس طرح سے جو نا چھوٹی چھوٹی سی کاٹیج انڈسٹری جو پہلے سیالکوٹ میں تھی مزید وہ چلنا شروع ہو گئی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ جو ہے نا میرے قائد شیخ ریاض الدین صاحب کی بدولت ہے، اور میرے اتحاد فاؤنڈر گروپ کی بدولت ہے۔ میرے جیسا آدمی جس کو کوئی بھی نہیں جانتا، وہ نہ شہر میں کوئی جانتا تھا، نہ کوئی ارد گرد، نہ کوئی انڈسٹری میں جانتا تھا، آج الحمدللہ سیالکوٹ کی انڈسٹری میں میرا ایک نام ہے، اور اس کی واحد جو وجہ ہے وہ میرا گروپ ہے۔ میرا گروپ چھوٹے ایکسپورٹرز جو ہیں، جو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرنورز ہیں، ان کے اوپر خاص توجہ دیتا ہے۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں جو ہے نا 2-4 نئے جو ہے نا وہ چھوٹے ایکسپورٹرز وہ ضرور ہوتے ہیں وہ، اور شاید ان کو وہ بھی میری بات کی تائید کریں کہ اس سے پہلے وہ بھی ایسے ہی تھے، اور ان کو جو ہے نا وہ چانس ملا، اور وہ چیمبر آف کامرس میں آ کے وہ ڈلیور کرتے ہیں، اور پھر اچھا ڈلیور کرتے ہیں۔ اور میں تو بہت سارے اس طرح کے لوگوں کو جانتا ہوں میں، کہ جو بالکل ایک چھوٹے اسکریچ سے شروع ہوئے، اور بڑھتے بڑھتے رفتہ رفتہ وہ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے جو ہے نا وہ وائس پریزیڈنٹ بھی بنے، وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی بنے، اور وہ پریزیڈنٹ بھی بنے۔ یہ شاید یہ پورے پاکستان میں واحد ایک ایسی چیمبر آف کامرس ہے، یہ ہمارے واحد ایک ایسے جو نا انڈسٹری کے قائد ہیں پورے پاکستان میں، جو شاید خود تو انہوں نے کوئی صدارت نہ لی ہو کبھی بھی، کہ کبھی میں نے تو کبھی دیکھا نہیں انہوں نے اس طرح کی کوئی صدارت لی ہو، لیکن وہ دوسروں کو جو نا وہ پروموٹ کرتے ہیں، وہ نیچے سے لوگوں کو لے کے آتے ہیں، ان کو انڈسٹری میں انٹروڈیوس کرواتے ہیں، اور جو لوگ انڈسٹری میں سرو کرتے ہیں تو پھر وہ ان کو آگے بڑھنے کا موقع جو ہے چانس جو ہے وہ فراہم کرتے ہیں۔ اور آج دن تک سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کی دیواروں کے اوپر جتنے پریزیڈنٹس کی فوٹوگرافس لگی ہوئی ہیں، ان میں ایک میں بھی جو ہے نا شیخ ریاض الدین صاحب کی فوٹوگراف نہیں ہے۔ وہ سب کے سب جو ہے نا انہوں نے پریزیڈنٹس جو ہے نا وہ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کو دیے، اور سب پریزیڈنٹس نے ایک سے بڑھ کر ایک کام کیا۔ آج دن تک ہمارے جتنے بھی آفس بیئرز ہیں، چاہے وہ وائس پریزیڈنٹ ہے، چاہے وہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے، چاہے وہ پریزیڈنٹ ہیں، زبردست قسم کا فیبلس قسم کا کام کیا، اور اسی وجہ سے آج سیالکوٹ کو پوری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ سیالکوٹ کو ایئر لائن کے حوالے سے جانا جاتا ہے، سیالکوٹ کو ایئرپورٹ کے حوالے سے جانا جاتا ہے، سیالکوٹ کو انفراسٹرکچر کے حوالے سے جانا جاتا ہے، سیالکوٹ کو ایک یونٹی کے حوالے سے جانا جاتا ہے، اور سیالکوٹ کی پروڈکٹس جو فٹ بال ہے خاص طور پر، یہ جتنا پوری دنیا میں سیل ہوتا ہے، جتنا بھی فٹ بال سیل ہوتا ہے اس کا 50% جو ہے نا وہ سیالکوٹ میں بنتا ہے، اور یہاں سے وہ ایکسپورٹ ہوتا ہے۔ اور آپ اندازہ کریں اس سیالکوٹ کی مٹی کو، کہ یہاں پر دوسرے شہروں سے بھی کوئی آتا ہے تو وہ بھی آ کے جو ہے سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کا ایگزیکٹو باڈی ممبر بنتا ہے، وہ بھی جو ہے نا وائس پریزیڈنٹ بنتا ہے، وہ بھی سینئر وائس پریزیڈنٹ بنتا ہے، اور وہ بھی جو ہے نا وہ پریزیڈنٹ بنتا ہے۔ یہ ایسا تو میں نے پورے پاکستان میں کہیں نہیں دیکھا تھا۔ جو مثال اگر آپ نے دیکھنی ہے کہ ایک عام آدمی کو، ایک عام شخص کو، ایک عام انٹرپرنورز کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، تو میں خود اس کی ایک زندہ مثال ہوں۔ میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔